अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए आज एक बहुत ही ख़ास और अनोखा सा वजीफ़ा। ये वजीफ़ा पहली बार YouTube पे आया है। इस जैसा वजीफ़ा ना आपने कभी सुना ना देखा। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि जिस मेरी बहन जिस मेरे भाई ने इस अमल को किया है, अल्लाह तबारक व तआला की उन पर रहमतें और बरकतें लुटा रही हैं और अल्लाह तबारक व तआला उन पर रहमतों और बरकतों की बरसात कर रहा है। लाखों करोड़ों की बारिशें अपनी आंखों से देख रहे हैं और आज कल को जो एक तांगा रिक्शा या फिर एक छोटी सी गाड़ी पर भी सफर नहीं कर सकते थे, आजकल वही लोग BMW पर सफर कर रहे हैं या आजकल बड़ी बड़ी लैंड क्रूजर चला रहे हैं। और ये कोई आम बात नहीं है, मेरी आंखों देखा वाकया है और वो सिर्फ और सिर्फ इस वजीफे की बरकत से है। अल्लाह तबारक व तआला इतना कुछ उन्हें अता फरमा रहा है कि अगर आप भी सुने तो दंग रह जाएं। और उन्होंने क्या किया कि सिर्फ ये वज़ाइफ किए, अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाया है। आज का वजीफा बहुत खास होने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि आप पर भी लाखों करोड़ों की बारिश बरसे तो आपने क्या करना है, ये छोटा सा अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके पैसे कभी कम नहीं होंगे बल्कि ज्यादा से ज्यादा बढ़ते ही चले जाएंगे। तो आज का ये अमल आपके साथ शेयर करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम उन नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करती हूँ जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। रूहानी वज़ाइफ के प्यारे प्यारे नाजरीन, दस्ते गैब से रोजी पाने का बहुत से मुजरब तरीन अमलियात होते हैं, लेकिन उसके लिए बहुत से ऐसे काम होते हैं जो करने होते हैं। खास करके ये आज का जो वजीफा है, ये ऐसा वजीफा है कि आपको कुछ कामों कुछ चीजों का परहेज बताया जाएगा। अगर आप लोग जब ये अमल करें तो आपने इन चीजों से परहेज करना है। आप देखेंगे कि आपको फौरी तौर पर इससे फायदा हासिल होगा। लेकिन अगर आप इन चीजों से परहेज नहीं करते हैं तो आपको इस वजीफे से कभी भी 1% भी आपको फायदा हासिल नहीं होगा। जैसे कि जितने आमाल जितने वजीफे बताए जाते हैं, अगर उनको उसी लिहाज से किया जाए तो बहुत ज्यादा फायदा हासिल होता है। तो मैं आपको तमाम परहेज बताऊंगी और ये वजीफा भी बताऊंगी जो आज का है। उससे पहले आपको मैं ये बता दूं कि इस वजीफे से मेरी एक बहन ने बहुत ज्यादा फायदा हासिल किया और वो किस तरह से हासिल किया, वो कुछ इस तरह से बताती हैं कि रूहानी वज़ाइफ आपी जान, उन्होंने हमें मेल सेंड की और मेल कुछ इस तरह सी थी कि रूहानी वज़ाइफ आपी जान, हमने आपका ये बताया हुआ अमल जो मैंने तकरीबन उन्हें 6 से 7 दिन कबल बताया था, वो कहती हैं कि हमने आपका ये बताया हुआ अमल किया है और इस अमल की बरकत से आज मेरे पास बहुत कुछ है। वो बता रही थी कि हमारा इतना ज्यादा पैसा था जो डूबा हुआ था, बिल्कुल हमने उम्मीद खत्म कर दी थी कि पैसा अब वहां से कभी भी नहीं मिलेगा। मेरे शौहर के कारोबार में दिन ब दिन तरक्की होने की बजाय कमी ही होती जा रही थी। वो कहती है मैंने ये अमल करना शुरू कर दिया, अभी दूसरा दिन ही नहीं आया था इस अमल को करते हुए कि फौरी तौर पर दस्ते गैब से रोजी का इंतजाम हो गया और हमारा डूबा हुआ पैसा सारा का सारा वापस आ गया। वो कहती हैं सिर्फ डूबा हुआ माल ही नहीं मिला बल्कि उसके साथ हमें अपनी मेहनत का फल भी मिल गया। वो इस तरह से बता रही थी कि रूहानी वज़ाइफ आपी जान, आपके इस बताए हुए अमल ने हमें करोड़ों का मालिक बना दिया है और हम बहुत सी गाड़ियां भी बुक करवा आए हैं और अपना कारोबार शुरू कर दिया है। वो बहुत ज्यादा खुश थी और बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा कर रही थी, साथ में दुआएं भी दे रही थी।
اللہ تبارک و تعالی انہیں اسی طرح سے خوش و خرم رکھے اور اسی طرح سے بے شمار رزق اور دولت سے نوازے۔ تو روحانی وظائف کے پیارے ناظرین، آپ کے لیے بھی وہی عمل ہے جو بہت ہی خاص ہے، اور اس عمل کی برکت آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کیسے اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے ہر طرح کے دروازے کھول دیتا، کیونکہ وہ یا مفتح الابواب ہے۔ آپ نے یہی عمل کرنا ہے۔ کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ کے گھر میں چاول کے جو را چاول، جو کچے چاول ہوتے ہیں، ان کے دانے ہوں گے آپ کے پاس، تو آپ نے ایک پلیٹ میں 7 دانے گن کر رکھ لینے ہیں، اور آپ دانوں کو غور سے دیکھیں کہ دانے کی جو نکر یعنی کونے ہوتے ہیں، کارنر ہوتے ہیں، وہ ٹوٹے ہوئے نہ ہوں، بالکل ثابت 7 دانے آپ نے لے کر پلیٹ میں رکھ لینے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک دانہ اپنے ہاتھ میں لینا ہے اور اس پر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پڑھ لیں، چھوٹا بڑا، جو کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہے، تو 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور 21 مرتبہ یا مفتح الابواب آپ پڑھ کر آپ نے کیا کرنا ہے کہ 21 مرتبہ یا مفتح الابواب پڑھ کے آپ نے وہ دانہ وہاں پر پلیٹ میں دوبارہ سے رکھ دینا ہے۔ دوسرا دانہ اٹھانا ہے، اسی طرح سے 3 بار درود پاک اور 21 بار یا مفتح الابواب پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے تیسرا، چوتھا، 5واں، 6واں اور 7واں دانہ، 7 دانوں پر یا مفتح الابواب پڑھ کے آپ نے 21 بار دم کر کے اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے ایک کاغذ میں لپیٹ دینا ہے اور اپنی الماری میں رکھ دینا ہے، جہاں پر آپ پیسے وغیرہ رکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے جب تک یہ کاغذ میں یہ دانے چاول کے رہیں گے تب تک رزق آتا رہے گا۔ اب آپ نے پرہیز کس چیز کی کرنی ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے کہ لگاتار صبح سے شام تک ایک تو آپ نے درود پاک کو جب آپ عمل کر لیں، اس کے بعد آپ نے صرف درود پاک کا وظیفہ کرنا ہے، صرف درود پاک لگاتار پڑھنا ہے، صبح شام چلتے پھرتے بلا تعداد، کوئی اس کی تعداد مقرر نہیں۔ اور آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، یعنی آپ نے ناپاک جگہ پر نہیں جانا ہے، یعنی آپ نے کوئی ناپاک کام نہیں کرنا۔ آپ حسب ضرورت یعنی جتنا ہو سکے آپ واش روم وغیرہ تو یوز کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے کسی ناپاک جگہ پر نہیں جانا ہے۔ دوسرا، آپ نے بادی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، اور تیسرا آپ نے بڑے گوشت سے پرہیز کرنا ہے، بڑا گوشت گائے بھینس وغیرہ کے گوشت سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ یہ تینوں کام آپ نے اس کے ساتھ کرنے ہیں۔ ایک ہی دن کے عمل سے آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی آپ پر کروڑوں کی برسات کر دے گا اور آپ کو بے شمار رزق عطا فرما دے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ جو روحانی وظائف چینل آپ کے لیے لایا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور ویڈیو کو لائک ابھی فوری طور پہ کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جو میرے ابھی بہن بھائی اس چینل پر آئے ہیں، اب جہاں سے بھی تعلق رکھتے ہیں، آپ دعا میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں، فوری طور پر کمنٹ میں میسج کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اس وظیفے کی اجازت کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں آ کر 20 بار درود پاک ضرور پڑھ دیجئے۔ اپنا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔